हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद हैं रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। बानी पीटीआई को वक्ती बड़ा रिलीफ मिल गया। बानी के वकील को अडियाला जेल में मुलाकात की इजाजत मिल गई। सलमान सफदर की जेल में कप्तान से 3 घंटे की तवील मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। बानी को सेहतमंद करार दे दिया। बानी पीटीआई तक मुकम्मल रसाई देने का बयान भी दे दिया। दूसरी तरफ पीटीआई में एक बार फिर इख्तलाफात बढ़ गए। जुनेद अकबर अपनी पार्टी से नाराज। ऑडियो लीक ने नया पिंडोरा बॉक्स खोल दिया। इस सारे इशू पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा कैपेसिटी चार्जेस वबाले जान बन गए। रोजाना इजाफा होने लगा, सार्फिन पर बोझ बढ़ने लगा। दूसरी तरफ सोलर सार्फिन के लिए बुरी खबर। नेशनल ग्रिड को बिजली फरोख्त करने के रेट्स में हैरान कुन हद तक कमी कर दी गई। सोलर सार्फिन के हक में रहनुमा पीपल्स पार्टी नदीम अफजल चंद बोल पड़े। डिस्कोस पर संगीन इल्जामात भी लगा दिए। हुकूमत को भी खरी खरी सुना दी। इस अहम अवामी इशू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे रहनुमा पीपल्स पार्टी नदीम अफजल चंद। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ सियासी सूरत हाल के हवाले से, और हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद हैं मेंबर नेशनल असेंबली जुनेद अकबर साहब। अस्सलाम वालेकुम जुनेद साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। वालेकुम सलाम। जी जुनेद साहब, मैं डायरेक्टली आपसे यही पूछूंगी कि आपकी नाराजगी किस बात की वजह से है, क्यों इतना गुस्सा है? क्या सिर्फ कौमी असेंबली में खिताब ना करने की बात है या बात इससे कुछ ज्यादा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया जी। असल में बिल्कुल आप सही कह रहे। गुस्सा मेरा उसी पे था कि पिछले काफी टाइम से मुझे मौका नहीं मिल रहा है, और आपको पता होगा कि मेरी आखिरी तकरीर जो की है वो असम्बली की तारीख में मेरा ख्याल है पहली तकरीर की जो गायब हो गई है, वरना असम्बली के एक एक लफ्ज जो है वो रिकॉर्ड का हिस्सा होता है। तो उसके बाद नहीं मुझे पता कि क्या हो गया, क्योंकि जब स्पीकर से बात करते वो कहते चीफ विप साहब जो नाम देते मैं उसी के मुताबिक करता हूँ। चीफ विप साहब कहता है कि मैं नाम देता हूँ, लेकिन वो वहां से आगे पीछे हो जाती है। तो मेरा बिल्कुल था, लेकिन आज सिर्फ मेरा अपनी पार्टी पे नहीं था, मेरे सारी सीनियर क़यादत से थी जिस पार्टी से उसका ताल्लुक है। यहाँ पर एक गलत रिवायात ये है कि जो सामने जो पहले कतार में बैठे रहते हैं तो वो उसका जब भी आते खड़े होते, बाकी हम सब इसका एहतराम भी करते कि सीनियर लोग हैं, लेकिन हम भी वोट लेके आए, हमारे भी इशू है। बदकिस्मती ये है कि जो पहली कतार में बैठे रहते, चाहे अपोजिशन की साइड से हो या हुकूमत की साइड से, तो वो हर इशू पे हर रोजाना बात करते हैं। अभी ये जो रिसेंटली जो अब चल रही थी जो लाइन आर्डर की जो क्वेटा में हालात हुई, जो बम धमाका हुआ, तो उसी पे जो 6-7 बंदों ने इससे पहले भी जुम्मे से पहले भी जो बात की, तो वही लोग थे बोले, वही रिपीटिशन, वही दोबारा वही चीजें दोबारा। आज फिर इस मंडे को जब दोबारा सेशन शुरू हुआ तो वही 6 बंदे दोबारा खड़े हो गए, 1 घंटा बात की। तो मैंने कहा ये तो कोई तरीका नहीं है। हमारा जो है ये नहीं है कि आप कोई ज्यादा अफलातून है या हम कम है, तो सबने वोट लिया है। तो ये नहीं है कि आप कोई मुकाबला हुसन जीत के आए या कोई मुकाबले की इम्तिहान पास करके आए। तो आप भी ये मैंने है, अगर आप थोड़ा सीनियर है, और सीनियर जूनियर का मेरा भी तीसरे टेन्योर है, तीसरी दफा मैंने हूँ, सूबाई सदर हूँ, पीसी का चेयरमैन, अभी तक रिजाइन मेरे अभी तक एक्सेप्ट नहीं हुई। तो मैंने कहा ये कोई तरीका नहीं है। क्या वजूहात है कि मुझे पहले 6-7 महीने से मैं मुसलसल करता हूँ, मुझे टाइम नहीं मिलता। अच्छा ये बताएं जुनेद साहब, आपको जाहिर है पूरा हक है आप अपना गुस्सा और अपनी जो नाराजगी है उसका इजहार करें जो आपने किया, लेकिन ऐसे टाइम में जब पार्टी में इतनी ज्यादा दरारें हैं, इतनी विंग है, अब रोज जो है वो मीडिया पर बात होती है, अलीमा खान सलमान अकरम राजा का ग्रुप है, फिर हम देखते हैं दूसरी तरफ आलिया हमजा से लड़ाई है या मिशाल यूसुफजई से लड़ाई है, रोज बयानात जो है वो जारी हो रहे होते हैं। ऐसे टाइम पे आप जैसे सीनियर रहनुमा, आपने खुद कहा सूबाई सदर भी हैं आप, क्या ये सही वक्त आपको लगा, सही वक्त आपने चुना अपनी नाराजगी जाहिर करने के लिए? नहीं, पहली बात तो ये है कि ये बात मैंने कोई बाहर तो नहीं की थी, वो तो बाद में जब बाहर निकल गई बात। ये तो पार्लिमानी हमारी पार्लिमानी कमेटी, उसमें हम एहतजाज भी करते, गिले भी करते, तो वो हमारा ग्रुप से किसी ने वो मैसेजें निकाली है, तो वो तो मुनासिब उस बात में नहीं थी। ये पार्टी हमारा घर है, हम यहाँ तिलाफ करते हैं। दूसरी बात ये, पीटीआई में कोई ग्रुप नहीं है, सारे जीरो है, चाहे अजीमाबादी हो, चाहे बुच्चा बीबी हो, चाहे मैं हूँ, चाहे सलमान अकरम राजा साहब हो, XYZ जो भी हो, अगर उसकी कोई हैसियत कोई अहमियत है तो एक इमरान खान है। उसी की वजह से वो 10, 100
200 1000 बन सकता है, उसके अलावा कोई किसी की हैसियत नहीं है। जिस पे खान का हाथ होगा वही लीडर होगा। आपने देखा कि ये इससे पहले जब हमारा चीफ मिनिस्टर, जब खान का उस पे हाथ नहीं था तो यही सुहेल अफरीदी था, कोई उसको लेफ्ट ही नहीं करा था। जब खान ने उसको अपना जो है उसको नामजद किया तो आज देखे कि सुहेल अफरीदी पे लोग जान देते हैं। तो खान का हाथ जिस पे होगा वही होगा। और ये मैं दूसरी बात ये है कि पार्टी का इख्तिलाफ, मुझे कोई शर्म नहीं है कि मैं ये कहूं कि हमारी पार्टी में इख्तिलाफ होता है और ये वाहिद पार्टी है जहां हर बंदे को आगे बढ़ने का मौका होता है। मेरे जैसे लोअर मिडिल क्लास के लोग अगर सूबाई सदर बन जा सकते हैं, सुहेल अफरीदी की तरह लोअर मिडिल क्लास के लोग अगर चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं, हर बंदे को, ये हम इंसान है, ये इंसानी फितरत है, हर बंदा कोशिश करता है। बाकी पार्टियों में तो नहीं होता। वहां तो आपको या भट्टू से रिश्तेदार होना पड़ेगा या शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ का रिश्तेदार होना पड़ेगा ताकि आप सूबाई सदर बने, आप जो है चीफ मिनिस्टर बने, आप वज़ीर आज़म बने। तो ये यहाँ पर हर बंदा आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो ये नेचुरल है, इसमें इख्तिलाफ होता है। हम कोई आर्मी नहीं है और हमारा हर वर्कर अपना कहता है, झंडा अपना लेके आता है, वो खान के साथ खड़ा है, लेकिन वो कोई सियासी नौकर नहीं है, वो सियासी वर्कर है। और सियासी नौकर और सियासी वर्कर में फर्क होना चाहिए। सही। तो स्पीकर को आपने खत लिख दिया है कि पीटीआई से अलग जो है वो आपको नशिस्त दी जाए? यार मैं आपको बता दूं, मैंने तो आज 2 दफा लिखा था, लेकिन वो मेरे दोस्त पढ़ा। मेरा ये नहीं कि मैंने पार्टी मेरे तो वजूद में, मैं पार्टी के अलावा कुछ हूं नहीं। मेरी सारी उम्र इस पार्टी को दी, ये कोई न कहे। अलबत्ता मैंने ये कहा कि मुझे अलग कर दे, जो मेरा आजादी नंबर हो, ताकि ये मसला खत्म हो कि चीफ विप ने दिया है या पार्लिमानी लीडर ने दिया है या अपोजिशन लीडर ने दिया या चेयरमैन ने दिया, ताकि मुझे जो मेरा है मुझे वो रख दे। तो मैंने तो 2 दफा लिखा, लेकिन वो दोस्तों के हाथ लग गए तो उसने पढ़ा। अब भी मैं हूं कि अभी मैं ये ख्वाहिश है कि मुझे अपना जो मेरा टाइम हो ताकि मैं उस पर बात करूं, क्योंकि मैं जितनी भी तकरीरें हुई उसमें जो हमें दहशतगर्दी की वजूहात है किसी ने उस पर बात नहीं की, जो दहशतगर्दी का हल है उस बात नहीं की। तो मेरा तो सारे तकरीरों के साथ मेरा इख्तिलाफ है। जो असल वजह है हम वो नहीं बताते, हम नहीं कहते कि क्या वजूहात है। जब आप अदालतों को भी तौकीर करे, जब पार्लियामेंट को भी तौकीर करे, जब वोट को भी तौकीर करे, जब इस तरह के लोगों को इख्तिदार दे जिसकी कोई से नहीं है, जिससे अवाम उसके साथ जुड़े ना हो, तो फिर इस तरह हुकूमत वक्त का है तो इससे गैर सियासी कुव्वत एक मजबूत होगी। वो लोग कम मजबूत होंगे जो पार्लियामेंट पे यकीन नहीं रखते, जो जमहूरियत पे यकीन नहीं रखते, जो आइन पे भी यकीन नहीं रखते। तो इन रवैयों की वजह से इस तरह की लोग जो है, जब आप एक ट्वीट पे 17 साल सजा देंगे तो फिर फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी, और फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी तो दहशतगर्दी बढ़ेगी। जी जी जुनैद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें ज्वाइन किया, टाइम निकाला। सर मुझे कहने दें कि मैं ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पिछले 24 साल से मुसलसल कवर कर रहा हूँ मैं। तो मेरी जो राय थी इनिशली वो यही थी कि शायद आप इनएक्सपीरियंस्ड हैं, आप शायद इतनी बड़ी कमेटी को ना हैंडल कर सकें। मतलब अगर 30 मेंबरान हैं, सेनेटर्स हैं, कौमी असम्बली के हैं और उसमें मिनिस्टर है। बट अगर ये मुझे कहने दें, पीठ पीछे मैंने कई दफ़ा कहा भी अपने शोज़ में, आपने जितना जल्दी उसको पिक किया, अंडरस्टैंड किया और उसको सारे, मैंने आपको देखा है पूरे उसमें पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में, तो वो तो पहले मैं आपकी तारीफ करना चाहूँगा कि जितना क्विकली आपने अंडरस्टैंड किया इसको, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को, ऑडिट पैरों को, रिपोर्ट्स को और चलाया। इट वाज मतलब अगेन ए वंडरफुल एक्सपीरियंस टू वॉच यू। और आपके जाने के बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बिल्कुल डल हो चुकी है, बेकार हो चुकी है, नालायक हो चुकी है। पहले तो ये मैंने आपको यहाँ पे कम्प्लीमेंट ये देने थे कि मेरी राय आपके बारे में वो ठीक नहीं थी, आपने हम सबको गलत साबित किया। ये तो सर ये मेरी पर्सनल एक वो चीज सर जी, मेरी अपनी मुतालिक भी राय मेरी बहुत खराब थी। जब मुझे कहा गया तो मैं शाक में पड़ा कि मुझे तो समझ भी नहीं कि पीसी करती क्या है, क्योंकि मैं कभी मेंबर नहीं रहा। लेकिन सारी टीम ने मुझे सपोर्ट किया और मैंने मेहनत का दिल से किया और मैंने जितना भी मुझसे हो सका, चाहे मेरी कैपेसिटी ना हो, चाहे मेरी नाइल हो, लेकिन मैंने दिल से कोशिश की। एंड अगेन वी मिस यू इन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। मेरी तो खैर वो अगेन किसी ने नहीं सुनी, आपकी पार्टी का फैसला है कि आपको दोबारा ज्वाइन करना चाहिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी को। आपके दौर में बड़ी अच्छी कमेटी आपने चले, बड़े कम वक्त में आपने बहुत उसको एक्टिव कर दिया था और बड़ी क्विकली आपने अंडरस्टैंड किया। वेरी इंटेलिजेंट क्वेश्चंस, अगेन जहां ग्रिलिंग करनी थी, जहां पे आपने क्वेश्चन करने थे, जहां पे सॉफ्ट रहना था और सबको साथ लेके चलना था, अच्छे फैसले हो रहे थे। बहरहाल दैट्स अनदर साइड ऑफ द स्टोरी। सर मैंने कहा कि आपको ऑन स्क्रीन आई मस्ट पे माई कम्प्लीमेंट्स, कहीं कहीं हम एतराज़ भी कर लेते थे आप पे छोटा मोटा। सर नो कमिंग टू द पॉइंट, कल मैं वहाँ पे मौजूद था पार्लियामेंट में, प्रेस गैलरी में, जब वहाँ पे आपने बैकआउट भी किया और आप वहाँ से चले भी गए।
تو یہ کیا کہیں، وہ کہتے ہیں نا کہ اونٹ کی کمر پہ آخری تنکا، یہ اسی طرح کی کوئی چیز ہوئی ہے کہ ایک مسلسل اینگر بندے میں اکٹھا ہوتا رہتا ہے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی آپ سے لے لے گی، وہاں کچھ اپنا کوئی اظہار کر لیتے تھے، اور بھی پی ٹی آئی کے بڑے اچھے لوگ ہیں وہ بھی کرتے تھے. پارلیمنٹ میں آپ کو بولنے نہیں دیا جا رہا تھا. تو عام لوگ تو اس کو کچھ اور تناظر میں دیکھے گا. آپ کے پاس جینوئن ریزن ہوں گی کہ یہ ریزننگ ہے جو آپ نے ابھی کی ہے. وہ تو کہیں گے کہ شاید کوئی اسٹیبلشمنٹ نے کوئی اپنا کھیل کھیل لیا ہوگا، شاید آپ کی وہ غصہ اینگر دیکھ کے توڑ لیا ہوگا. ان تمام چیزوں کے درمیان ویئر از دا مطلب ٹروتھ سر؟ آپ کہاں سمجھتے ہیں کہ ان میں کوئی سچائی ہو سکتی ہے ان باتوں میں کہ آپ بھی ٹوٹنا چاہتے ہیں ذرا پارٹی سے؟ سر جی میں آپ کو بتا دوں سے یہ شاید وہ میں آفتر ریکارڈ نام بھی بتا دوں گا. مجھے میسج آیا تھا کہ بلکہ بہت سخت میسج آیا تھا کہ آپ کو شاید میں نے کچھ جلسے میں کچھ باتیں کی جو کچھ لوگوں کو پسند نہیں آئی. تو مجھے تو آیا تھا، تو میں تو ذہنی طور پر سب کچھ کے لیے تیار ہوں. تو مجھے جو ایک MNA صاحبہ تھی، میری بہن ہے، مسلم لیگ نون سے اس کا تعلق ہے، اس نے مجھے میسج دیا کہ بھائی جان آپ کو نشانی عبرت بنایا جائے گا. تو میں تو ذہنی طور پر تیار ہوں، جو بھی ہو. یہ میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی آپ کسی سے کنفرم کر لے. میں نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی گاڑی اور تیل کے علاوہ کوئی مراد نہیں لی، نہ کوئی سٹاف میں نے باہر نکالا، نہ کوئی نہیں کہہ سکتا. میں صوبائی صدر بھی میرے پاس کوئی سکر، یہ میرے ایشو یہ نہیں ہے. میں واحد MNA ہوں جس کو الیکشن کمیشن نے اس لیے نوٹس دیا کہ آپ کے ایسڈ ہر سال کیوں کم ہوتے، اور وہ میرے کچھ وارے آپ نیٹ پہ چیک کر لے کہ میں MNA 12 سال رہا، میں ہر سال میں نے کچھ بیچا. 2013 میں جب پہلی دفعہ میں 3 گاڑیوں کا مالک تھا، لیکن 2021 میں جب میں ریزائن کیا تو خدا اللہ پاک کی قسم میرے ساتھ اپنی گاڑی نہیں تھی. تو یہ میرے لیے کچھ ایشو ہے کوئی نہیں. میں عہدے کا خواہش مند ہوں. میں نے 10 دفعہ خان کو میسج بھیجا کہ شاید میری کیپیسٹی نہیں ہے، شاید میں آپ کو اعتماد پہ پورا نہ ہوں. صدر اگر کوئی اچھا بندہ ہو تو میں سپورٹ کر لوں گا. میرے کوئی تو یہ عہدے پوزیشن یہ میرے لیے کوئی مسئلہ ہے. نہ میں نے لاپنگ کی تھی، آپ سب کو پتہ ہے. میں بالکل تیار ہی نہیں تھا. میں نے خان اس ٹائم بھی دیا، لیکن چونکہ خان صاحب جیل میں تھے تو میرے لیے ممکن نہیں تھا کہ میں انکار کرتا. تو یہ عہدے، یہ پوزیشن، یہ میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ نے کہا کہ کوئی MNA تھی PML نواز کی، انہوں نے آپ کو میسج ڈیلیور کیا، تو جنہوں نے میسج ڈیلیور کرنا ہو تو فار ایگزامپل ایجنسیز نے کرنا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے کرنا ہے، تو وہ ان کے پاس تو اور 100 طریقے میں وڈ دی آسک سم لیڈی MNA کہ آپ جائیں اور ان کو یہ ڈیلیور کریں میسج. تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ اس نے کہا تھا کہ میں کسی کے ساتھ رابطے تو لوگوں کے ہوتے ہیں، اٹھک بیٹھک ہوتی ہے. تو اس نے کہا وہاں ڈسکشن میں جو میں نے سنا تو اللہ پاک کرم کرے آپ پہ. تو میں نے کہا بھائی میرا اگر یہ چیزوں میں سوچتا تو میں PTI میں نہیں رہتا. میں 9 مئی کے پہلے میں اللہ تعالیٰ نے مجھے ثابت قدم رکھا. میں 9 مئی سے پہلے میں نے تانا نہیں دیکھا تھا. میں عدالت سے میں الرجی تھا. تو اس کے بعد جو FIR 11 تھا، اسی ہفتے میرے ایک دن میں ATC میں ایک دن میں 4 تاریخیں لگی. تو یہ چیزیں اگر میں ان چیزوں سے ڈرنے والا ہوتا یا چیزوں کی اہمیت دیتا تو میں PTI کے ساتھ نہیں ہوتا. اس مشکل وقت میں صدارت. آپ کے گھر والوں کا اس پہ کیا مطلب صاحب فیملی افیکٹ ہوتی ہے، بچے، مسز، بہن، بھائی، پیرنٹس، ان کا کیا ہے کہ سیاست کو جوائن کر کے ٹھیک کیا یا سم ٹائم دے گیٹ سک آف اٹ؟ جو آپ باتیں بتا رہے ہیں میں انتہائی انفرد بندہ ہوں سیاست کے لیے. میرا بھائی نہیں، میرا اس طرح نزدیکی کزن جو ہے، کزن ہے لیکن اسے اپنی جاب ہے، اپنے ایک دوسرے سے رابطے بھی نہیں ہوتے. بچے میرے چھوٹے ہیں. تو 9 مئی سے پہلے میری بیوی بہت زیادہ خلاف تھی سیاست کی. روزانہ ہی کہتے کہ بھائی جان، مجھے ایک دن وہ کہا کہ ایک ٹائم ہوتا ہے جس کو بچے آپ کے چھوٹے ہیں، آپ اس کو گود میں لے سکتے ہیں، آپ اس کے پاس ٹائم ہوگا، پھر آپ کو ساتھ نہیں گا تو یہ چیز نہ کرے. لیکن 9 مئی کے بعد میری بیوی میرے ساتھ کھڑی ہے کہ کسی وقت جو بھی ہو میرے بچے مجھے کہ ہمیں نہ کرے. اور مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ جب وہ 20 MNAs گئے تھے تو میرے بیٹا اس دن 7ویں کلاس میں یا 6ٹھی کلاس میں پڑھا تھا. تو اس نے کہا کہ ایک MNA صاحب جس نے خان کو چھوڑا تو اس پہ ورکر، اس کے بچے اس پہ اسکول میں اس پہ ہنستے ہیں، اس MNA صاحب کے بچوں پہ. تو اگر میرا والد یہ کام کرتا، مجھے بیوی نے کہا، یقین کرے میں بہت پریشان ہوا. اس نے کہا کہ اگر میرے باپ یہ کام کرتا تو میں خود اپنے ساتھ کچھ کرتا. یقین کرے میں اتنا پریشان ہو گیا کہ 6 سال کے بچوں کو جس کی کسی نہیں تو میرے بچوں کا، میرے والد صاحب کی، بلکہ اس سے پہلے بھی 2014 میں بھی جب ہم نے خان صاحب نے کہا کہ استعفیٰ دے دے تو وہ میں سب سے پہلے گیا تھا KP ہاؤس میں. تو میں نے کہا کہ خان صاحب یہ نہ سمجھے کہ جنید کو کوئی یہ چیز پیاری ہے. تو میرا TV پہ نام چل گیا کیونکہ میڈیا والے بعد میں آ گئے کہ
جنید نہیں آیا تو میری والدہ نے مجھے کہا کہ بیٹا ہمیں بے عزت نہ کرو. تو سب سے پہلے میں نے کہا میں سب سے پہلے آیا ہوں. تو میری والدہ کی بھی مجھے ہے سپورٹ ہے, میری بیوی کی بھی مجھے سپورٹ ہے. بچے تو چھوٹے ہیں لیکن وہ بھی کہہ رہے کہ بابا ایسا کام نہ کرے جس سے ہمیں شرمندگی اٹھانی پڑے. باقی میں یقین کرے یہ اسد عمر صاحب گواہ ہے کہ اچھے ٹائم میں نے ایک دفعہ فیصلہ کیا تھا تو اس ٹائم اچھا تو نہیں تھا خان صاحب کی حکومت کی, تو اس نے مجھے کہا کہ اس ٹائم نہیں, جب اچھا ٹائم ہوگا تو پھر سیاست سے کنارہ کشی لے, لیکن برے وقت میں انشاءاللہ خان کے ساتھ کھڑا رہوں گا چاہے جو بھی ہو. اچھا نہیں, آپ نے بڑا ایک پرسنل آئی کین انڈرسٹینڈ کہ اتنا آسان نہیں ہوتا, ہم اسٹوڈیو میں بیٹھ کے تو بہت ساری باتیں کہہ لیتے ہوتے, لیکن پوری فیملیز جو ہیں وہ سفر کرتی ہیں پولیٹیشینز کی, یا ایک پبلک لائف ذرا مشکل ہوتی ہے. نا کمنگ ٹو دا سر, ذرا سیاست پہ آتے ہیں. ایک یہ بھی سمجھا جا رہا ہے کہ میری کچھ اور بھی آپ جیسے ہمارے دوست ہیں پی ٹی آئی کے, آف دا ریکارڈ وہ یہ بات سمجھتے ہیں کہ جتنے فیصلے کرائے جاتے ہیں جو کہ شاید میرا خیال پی ٹی آئی کی جو پارلیمنٹ میں ہیں ان کو پسند نہیں آتے, وہ یہ جو نان الیکٹڈ لوگ ہیں وہ یہ فیصلے کرواتے ہیں کہ جناب استعفے دلوا دیں, آپ کو کمیٹی سے ہٹوا دیں, آج فلاں کرنا ہے, شیئر نہیں کرنا. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پی ٹی آئی جو پارلیمنٹ کے اندر ہے اس کو باہر سے کنٹرول کیا جا رہا ہے اور باہر سے فیصلے ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے الیکشن آ رہا ہے جو آپ نے بھی شو کیا ہے؟ اصل میں سر جی میں ایک آپ بتا دوں, یہ بھی حقیقت ہے, میں بالکل آپ سے فرما رہے. بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پر پولیٹیکل لوگوں کی خان تک رسائی نہیں ہے, اور وہ لوگ جاتے ہیں جن کو سیاست کی یا تو سمجھ نہیں یا نئے سیاست میں آئے ہیں, وہاں جا کے خان صاحب کو تو بیچارے کو تو پتہ نہیں ہوتا باہر کیا ہو رہا ہے کس طرح ہو رہا ہے, تو اس کو جو تصویر دکھائی جاتی ہے وہ اسی بنیاد پہ فیصلے کرتے. بدقسمتی یہ ہے کہ پچھلے 1 سال سے کسی پولیٹیکل بندے کی رسائی نہیں ہے. جو غیر سیاسی لوگ ہیں جو یا تو الیکشن لڑکے بھی ہو لیکن سیاسی تو اتنا نہیں ہوتے, وہ جا کے بات کرتے تو پھر خان صاحب ایک سائڈ کو سنتے, ہماری رسائی نہیں ہے اور اس وجہ سے کافی مشکل ہے کہ آپ جو فیصلے ہوتے اس میں اکثر پارلیمنٹیرین کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا. اس کے گلے ہے یہ بالکل صحیح ہے, لیکن ریاست نے جو اس میں یہ کہ اتنا جو درمیان میں فاصلے بڑے, جو پولیٹیکل لوگ ہیں ریاست نے ریاستی اداروں نے اس کو سیاست چھوڑنے پہ مجبور کیا, جو اچھے لوگ تھے. اس گیپ کو پورا کرنے کے لیے جو لوگ آ گئے تو اس کی وجہ سے کافی مشکل پڑی. آپ سر ہمارے ساتھ رہیں, ایک بریک میرا خیال ہے ربیہ نے لینی ہے, بریک کے بعد آتے ہیں, ابھی کچھ سوالات ابھی رہتے ہیں سر, آپ ذرا ہمارے ساتھ رہیے گا پلیز. جنید اکبر صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا ہے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر. ویلکم بیک ناظرین. ممبر نیشنل اسمبلی جنید اکبر صاحب جو ہے وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. جنید صاحب تھینک یو سو مچ اینڈ ویلکم بیک. آپ کو آواز آ رہی ہے جنید صاحب؟ جی سوال آ رہی ہے. جی جنید صاحب یہ بتائے گا, آپ اس سے پہلے جب ہم بات کر رہے تھے تو آپ کا کہنا تھا کہ جو یہ گروپنگ ہے پارٹی میں یہ کوئی ایسی جو ہے وہ عجیب بات نہیں ہے, جمہوری پارٹی ہے, سب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, ایسا ہوتا ہے. لیکن اس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی احتجاج کی, کوئی پروٹیسٹ کی, کوئی موومنٹ کی کال جو ہے وہ جب دی جاتی ہے تو کسی قسم کی آرگنائزیشن, کسی قسم کی کوارڈینیشن نظر نہیں آتی, اور ایونچولی وہی ہوتا ہے جو 8 فیب کو ہوا. تو اس قدر ناکامی, اور یہ سننے میں آ رہا ہے کہ پارٹی کے اندر بھی اس چیز کو لے کر بہت غصہ ہے کہ 8 فیب کو جو ہوا اور جتنا بتایا گیا تھا کہ ہو سکتا ہے اور کس قدر کامیاب ہوگا یہ, اس طرح سے وہ کامیاب نہیں ہوا احتجاج. تو گروپنگ افیکٹ تو کر رہی ہے نا اس وقت؟ پہلی بات میں آپ کو بتا دوں کہ کوئی گروپنگ نہیں ہے اور آپ کی اپنی سوچ ہے. اگر پنجاب میں آپ جہاں پر کوئی پمفلیٹ تقسیم کر رہا تھا اس دکاندار کو بھی اٹھایا گیا, وہاں پر آپ ٹریڈ یونین کو دم کیا دے, ٹرانسپورٹ والوں کو دم کیا دے, تو اس میں کوئی کس طرح جب اس کے گھر پہ چاپے پڑتے, اس کے سامان توڑا جاتا ہے, جتنا پی ٹی آئی نے ریزسٹ کیا, جس طرح ایف آئی آر ہے, اس کے باوجود اگر لوگ نکل رہے ہیں تو یہ میرا خیال ہے ہماری کامیابی, ہم مطمئن ہیں. 8 فروری کی بات ہے. دوسری بات یہ ہے جو آپ لوگ کہتے ہیں ہم کوئی گوریلا فورس تو نہیں ہے کہ ہم ریاست کے خلاف لڑے. اور میں ایک بات بتا دوں, یہ اپنے یوتھ کے سامنے ہم کی عادت کڑی ہے, اس کی گالیاں کار ہے, اس کا بڑا برا بلا کا ہے, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ریاستی ادارے اور ہمارے جو ہے یوتھ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہو. اتنے فاصلے بڑھ گئے, اتنی نفرتیں بڑھ گئی ہے. اگر ہم راستے سے ہٹ گئے تو یہ جو 9 مئی کا ڈرامہ یہ لوگ کرتے, یقین کریں یہ کوئی اس کو جو ہے مذمت کے قابل بھی نہیں چھوڑ گا. آپ کو اندازہ نہیں کہ ہم کتنا پریشر برداشت کر رہے ہیں اپنے ورکر کی. ہم کڑے ہیں, ہم نہیں چاہتے, ہم پولیٹیکل لوگ کہ ہم چاہتے ہیں کہ جلسے کرے, جلوس سے نکالے, پارلیمنٹ میں بات کرے, لیکن اگر آپ پارلیمنٹ میں ہماری جو ہے تقریر نہیں کا, ہمیں موقع نہیں ملتا, اگر موقع ملتا ہے تو تقریر غائب ہو جاتی ہے, آپ پولیٹیکل سپیس نہیں دیتے, تو کب تک ہم کنٹرول کریں گے؟ ہمارے یوتھ ہے, اور اس سے سب سے زیادہ نقصان جو ہے
ملک کا ہوتا ہے، اتنے فاصلے عوام اور آپ ہر بندہ یہ جانتا ہے۔ جنید صاحب آپ بار بار ایک بات کہہ رہے ہیں جو کہ جینوئن بات ہے کہ آپ کو پارلیمنٹ میں بولنے نہیں دیا جا رہا، جو مجھے آپ کی بات میں نے کل بھی سنی آپ کی، آج بھی میں آپ کو سن رہا تھا، ابھی بھی سن رہے ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کے چیف یہ وپ جو ہیں وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اسپیکر آفس کے ساتھ، یا اپوزیشن لیڈر محمود خان چکزئی صاحب جو ہیں وہ موقع نہیں دے رہے آپ کو بات کرنے کا؟ ویئر از دی فالٹ؟ یہ حکومت نہیں چاہتی؟ نہیں، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، اس ٹائم جو میں وہ الگ بات پہلے جو کرتا تھا، اس ٹائم میں کہتا کہ اپوزیشن کو ٹائم نہیں ملتا، ہماری تقریریں غائب ہو جاتی ہے، ہم آپ کا اگر تقریر کریں ہمیں وہ ویڈیو نہیں ملتی، ہماری آواز ہی غائب ہو جاتی ہے، ہمیں موقع نہیں ملا جاتا ہے، اسمبلی تک ختم کی جاتی ہے۔ تو جب آپ وہاں سپیس نہیں دیں گے، آپ عدالتوں سے ریلیف نہیں دیں گے، آپ عدالتوں کو بے توقیر کریں گے، آپ ججوں کو بے توقیر کریں گے، تو اس سے وہ قوتیں، میں دوبارہ کہوں گا کہ وہ قوتیں مضبوط ہوگی جو پارلیمنٹ پہ، جو جمہوریت پہ یقین نہیں کرتی۔ آج آپ نے بلوچستان میں دیکھا جو پولیٹیکل لوگ ہیں جس کی صحت تھی وہ ختم ہو گئی، آج وہاں پر لوگ مارنگ بلوچ کے ساتھ کھڑے۔ آج اگر پی ٹی آئی کو ریپلیس کریں گے تو کوئی پولیٹیکل پارٹی نہیں پڑے گی، یہاں پر آپ کریں گے تو منظور پشتون ریپلیس کرے گا، کیونکہ لوگوں کی جمہوریت پہ اعتماد ختم ہو گیا۔ تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ سپیس نہیں دیں گے، آپ فرسٹریشن نکالنے کی موقع نہیں دیں گے، لوگ دہشت گردی کی طرف چلے جائیں گے۔ اور اس پہ میں آپ کو بتا دوں، مجھ پہ بغاوت کا ایک FIR یہ کاٹا گیا جب میں نے کہا کہ یوتھ آپ اس کو پورے سیاست کرنے نہیں دیں گے تو یہ تو یا طالبان بن جائیں گے یا ایسی قوتوں کے پاس چلے جائیں گے جو پارلیمنٹ پہ، آئین پہ، جمہوریت پہ نہیں کرے گا۔ آپ کی جو کال والا تھا، آج بھی ہم نے جو آپ نے کہا بھی صحیح کہ میری پارٹی ہے، جو کہ ٹھیک بات ہے، آپ نے مشکلیں دیکھی ہیں، باقی صاحب نے دیکھی ہیں کہ مجھے کوئی نہیں نکال سکتا، آپ نے کہا مجھے عمران خان بھی نہیں نکال سکتے۔ اور دوسرا جو مجھے فیل ہوا ہے پارلیمنٹ کور کرتے کرتے، آپ کا زیادہ غصہ مجھے لگ رہا تھا محمود خان چکزئی صاحب پہ اور اپنی پارٹی کے چیف وپ پہ لگ رہا تھا، جو آپ نے کہ مطلب اتنی لمبی لمبی تقریریں کرتے ہیں، روزانہ 5-6 لوگ ہیں، مسلسل ایک ہی بات کہتے رہتے ہیں، وہی رپیٹ کرتے رہتے ہیں، ہم لوگوں کو موقع نہیں ملتا۔ سو یہ آپ کا اینگر جو ہے وہ بیسیکلی حکومت کے خلاف تو میں سمجھ میں آ رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بھی سمجھ میں آ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے آپ کو اپنی پارٹی کے خلاف بھی غصہ ہے بہت سارا۔ نہیں، بالکل بالکل، میں یہ دو بات جو تھا، مجھے اصل میں اسپیچ پہ شاید اتنا ریئیکٹ نہیں کرتا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج جتنی بھی اسپیچز ہوئی، کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہ CTD جو عدالتیں بنی تھی، جو ڈیٹیلرز کورٹ جو بنی تھی، آپ اس میں پولیٹیکل لوگوں کا ٹرائل کر رہے، آپ نے جس پہ فوکس کرنا تھا، آپ نے انٹیلیجنس اداروں کو PTI کے پیچھے لگائے، جس کی کام تھا سیکیورٹی دینا، جس کی کام تھا ہماری جو ہے وہ سارا انرجی، ہمارا جتنے وسائل ہے وہ PTI کو توڑنے پہ لگا رہے۔ کسی نے آج تک یہ بات نہیں، آپ کا پوائنٹ اب اپنی جگہ پہ سر، وہ یہ سمجھتے ہیں ادارے، حکومت، اسٹیبلشمنٹ کہ PTI جو ہے 9 مئی کے بعد ایک ملیٹنٹ پارٹی کے طور پر سامنے آئی ہے، جنہوں نے حملے کیے، اٹیک کیے، شہداء کی یادگاروں کو بے حرمتیں کی، جو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ سو وہ آپ کو ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور پر دیکھتے نہیں ہیں، وہ ٹریٹ نہیں کرتے کہ یہ شاید ہم سے لڑتی ہے، بھیڑتی ہے۔ ماضی میں نواز لیگ پہ بھی یہ پرچے مقدمے ہوئے، پیپلز پارٹی کے لوگ پھانسیاں لگے، جیلوں میں گئے، تو یہ کام نہیں ہوا تھا۔ پہلی دفعہ PTI جو ہے انہوں نے کیا۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی طرف سے بھی کوئی غلطیاں ہوئی ہیں آپ کی لیڈرشپ کی طرف سے، پالیسیز میں، فیصلوں میں اور ریئیکشن میں؟ نہیں، میں آپ کو بتا دوں کہ آپ اگر کسی غلط ہوتا ہے تو دونوں سال سے غلط ہوتا ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ عدالتوں میں رینجر گھسی، اس نے تالے تو وہاں شیشے توڑے؟ کبھی آپ نے دیکھا کہ ایک پولیٹیکل لیڈر کو اس طرح گھسیٹا گیا؟ کبھی آپ نے اگر یہ 9 مئی کی جو بیانیہ بنا رہے تھے، سب کو پتا ہے کہ ہم عوام نے اس بیانیہ کو 8 فروری کو مسترد کیا، عوام ہمارے ساتھ کھڑی رہی، یہ بیانیہ تو نہیں بنا۔ یہاں پر لوگوں کی سمجھ ہے یہ بیانیہ کتنے لوگوں کو توڑا گیا، جس کی صحت تھی، جس کا ووٹ لوگ سمجھ رہے تھے کس کی ذاتی ووٹ ہے۔ پہلی دفعہ لوگوں نے اپنے کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈا، اس کے جو ہے اس نشان کو ڈھونڈا۔ ہم گھروں میں بیٹھے تھے، قسم سے میں نے کبھی اتنا مالدار کبھی نہیں رہا جب الیکشن میں ہوا تھا۔ لوگ پیسے خود دیتے تھے، لوگ جھنڈے خود لے کے آتے تھے، جلسے خود کرتے تھے، ایسے لوگ جس کی میرا نہیں خیال کہ اپنے گاؤں میں کوئی جانتا تھا۔ تو 9 مئی کی وہ بیانیہ تو ختم ہو گیا، 8 فروری کو ختم ہو گیا۔ آپ جو بھی بیانیہ بنانے کی کوشش کریں وہ تو غلط ہو گئے، عوام اس کے ساتھ نہیں رہے۔ یہ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمیں یہاں پر PTI کو یہ دکھانے کی کوشش کر رہی کہ ہم آپریشن کے خلاف ہے۔
इसी बयानिया के साथ हम 3 इलेक्शन कीपी में जीत गए। कीपी की आवाम जानती है कि वो हम इस बयानिया के साथ है। वो समझ रहे हैं कि ऑपरेशन हल नहीं है, जो पीटीआई कह रही वो हल नहीं है। मैं किस तरह नहीं चाहूंगा कि सूबे में अमन हो। मैंने तो वहां वोटर मेरा है, मेरे बच्चे वहां रहते, मैंने तो ज्यादा तकलीफ तो मुझे है। मुझे पता है कि इसका हल क्या है और इसका हल क्या है और किस तरह इसका हल निकाल सकते हैं। जी जुनैद साहब, कोई बाहर का बंदा तो नहीं बना सकेगा। जुनैद साहब ये बताइएगा कि अब आगे आप क्या फ्यूचर कोर्स देख रहे हैं? अभी रिसेंटली मुलाकात तो हो गई, बड़ी अच्छी खबर जो है वो आई है आप लोगों के लिए सलमान सफदर साहब की। आगे क्या होगा? 3 घंटे की ये मुलाकात थी, क्या कोई ऐसी बातें जो है वो सामने आई हैं? दूसरा ये कि क्या आगे अब उम्मीद है आपको कि इसी तरह जो है वो मुलाकातें खुल जाएंगी और कुछ आसानी जो है वो नजर आएगी? नहीं, मैं तो दुआगो हूं कि अल्लाह पाक करे कि आसानियां आ जाए। और मैं आपको ये बता दूं, मुझे पता है कि कौन कर रहा है, सबको ये पता है हुकूमत कितना इख्तियार है, कितना बेइख्तियार है। लेकिन अगर इसको गलत कोई नहीं कहता, वो इख्तिदार में है, तो उसने भुगतना होगा। हम तो भुगत रहे हैं, हम भुगतेंगे, हम पहले भी हम अब भी तैयार है। और अगर मैं आपको बार बार ये कहता हूँ, अगर जुनैद अकबर को तोड़ा गया तो मेरी जगह जो आएगा शायद आप बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। मेरी जगह जिस तरह सुहेल आया, जिस तरह शायद खटक आया, जिस तरह शफीजान आया, तो ये लोग जब आएंगे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। लोग जुनैद अकबर के साथ नहीं, लोग इमरान खान साहब के साथ है। लेकिन मैं इस हुकूमत को कहता हूँ, उहदेदारों को कहता हूँ कि भाईजान आप किस तरह भुगतेंगे? आप भी जब बारी आएगी, हम कोई जो है, हम इंसान है, हम कमजोर है, ये न समझे कि मैं भुगतूंगा और आप नहीं भुगतेंगे। जी जुनैद साहब, जब आप हुकूमत की बात करते हैं तो वो तो समझ आती है, लेकिन ऐसा भी एक परसेप्शन है कि आपकी पार्टी के ही अंदर एक ऐसे लोग हैं, एक ऐसा सेगमेंट है जो चाहते ही नहीं है कि इमरान खान साहब जहां पर हैं वो वहीं पर ही रहें, ताकि उनका काम जो है वो बाहर चलता रहे। और इसी वजह से जो है वो चाहते हैं कि मज़ामत का ही जो रास्ता है वो अपनाया जाए, जो एग्रेसिवनेस है एक, उसी को जो है वो अपनाया जाए, और उसमें किसी किस्म की कमी जो है उसको अगर वो देखते हैं तो उसको बहुत उछाला जाता है, उस पर बहुत इल्जामात जो है वो लगाए जाते हैं जो भी बातचीत की जो है वो बात करता है। तो ऐसे प्रॉब्लम्स आपकी अपनी पार्टी में ही नजर आते हैं। नहीं, मैं आपको बता दूं कि आप मुफाहिमत की बात करते, मुफाहिमत की बात जो है सिर्फ बात से तो नहीं होती। हुकूमत के पास इख्तियार है, उसके पास आप एक तरफ बात करें फिर दूसरे हमें स्पेस न दे, एक तरफ बात करें फिर हमारे साथ हमारी वारंट निकाले हमारे। आप उस दिन इस्लामाबाद में खवातीन को उठाया गया, 75 साल की खातून को उठाया गया, स्कूल की बच्ची को उठाया गया। आप पॉलिटिकल स्पेस नहीं देते, फिर कहते हैं हम डायलॉग करते। डायलॉग इस तरह नहीं होता है। आप एक कदम आगे आएंगे तो हम वादा करते कि हम 2 कदम आगे आ सकते। लेकिन अगर कोई ये समझ रहा है कि एफआईआरों से, इस तरह की जुल्म से, ज्यादती से आप हमें तोड़ देंगे, तो इसकी गलतफहमी है। लगता नहीं आप जैसे जो ये मतलब पीस मेकर हैं या मोतदिल लोग हैं जो पार्लियामेंट में आप तीसरी दफा हैं, और भी आपके साथ मुझे है अंदाजा और भी लोग हैं जो आपकी तरह सोचते हैं, जो पॉलिटिकल एक मिजाज रखते हैं, आपकी अपनी पार्टी के अंदर आप समझते नहीं कि आपकी पार्टी हाईजैक हो गई है? जो हॉकिश एलिमेंट हैं, जो लड़ाई पे, झगड़े पे, जो कन्फ्रंट्रेशन पे बिलीव रखते हैं, तो आपकी पार्टी, जैसे आपसे अभी बात हो रही थी, पार्लियामेंटेरियंस को तो सीरियस नहीं लेते। आप में जितने लोग हैं पार्लियामेंट के अंदर हैं वो तो नजर ही नहीं आते कहीं पे। पार्टी तो कुछ और लोग चला रहे हैं रोजाना मीडिया पे। वो सलमान अकबर राजा साहब नजर आते हैं, इमरान खान साहब की बहनें नजर आती हैं, फैसले तो वो कर रहे हैं, और आप लोग तो कहीं पे नहीं है। नहीं, असल में हमारी क्रेडिबिलिटी खत्म हो रही है। हम जो मुफाहिमत की बात करते हैं तो हमारे वर्कर का एतमाद हम पे उठ रहा है। हमारे वो इसी पे हमने अपने वर्कर को समझाया है, बताया है कि हम कानून को हाथ में नहीं लेते, हम अदालतों से रुजू करेंगे जिस तरह अदालतों के फैसले आते हैं, जिस तरह पार्लियामेंट में हमारे साथ रवैया रखा जाता है, तो फिर हमारी क्रेडिबिलिटी खत्म हो जाती। जब हमारी क्रेडिबिलिटी खत्म होगी तो इस तरह के लोग आएंगे। उस दिन में स्पीकर साहब के पास गए थे हम, तो मैंने कहा आज मैं आया हूँ, बैरिस्टर गौहर साहब आए हैं, असद कैसर साहब आए, लेकिन आप समझे कि आइंदा जब आएंगे तो वो लोग आएंगे, शायद वो आपको आंखों में आंखें डाल के बात करे, फिर आपके लिए मुश्किल होगा, फिर आप नहीं संभाल सकते। आपने भी बात की, बड़ी एक अहम बात की आपने, कहा हमारे जैसे लोगों को फिर हम पीछे होंगे तो या शफी जान साहब आएंगे, शायद खटक साहब आएंगे, सोहेल अफरीदी साहब आएंगे, तो आप समझते हो पॉलिटिकली तौर पर ज्यादा एक्सट्रीम उनकी सोच है, अप्रोच है, वो लड़ाई झगड़े पे बिलीव करते हैं, कन्फ्रंट्रेशन पे, मतलब मैचिंग रिस्पांस पे करते हैं। आप लोग पॉलिटिकल बात करते हैं, वो जरा पॉलिटिकल बात नहीं करते, वो मतलब डंडे वाली बात करते हैं, लड़ाई झगड़े वाली बात करते हैं। नहीं, मैं आपको बता दूं, मैं सच बताऊं, मैं डरता हूं, इस दारों से डरता हूं। मैं बच्चों वाला हूं, मैं बीवी वाला हूं, मेरी बीवी है।
जो मेरे बाद आएगा उसके बच्चे नहीं होंगे, वो पीछे नहीं सोचेगा, वो उसको पता होगा कि मैं उसको ये डर नहीं होगा। मुझे कहते हैं कि आप, मैं 12 साल रहा हूँ, मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि मैंने हर साल जमीन कुछ बेची है, लेकिन इसके बावजूद अगर कोई बनाए तो नैब की केस बन जाएगा, उसकी फाइल नहीं होगी, उसको आप वीडियो ऑडियो से नहीं निकाल सकते या डरा सकते, उसको बच्चों से नहीं डरा सकते, उसकी जो मैंने तारीख आपकी पढ़ी शायद उसको सही तारीख मालूम। लास्ट क्वेश्चन सर, लास्ट क्वेश्चन, आपको कभी कोई पछतावा होता है कि अच्छी खासी लाइफ गुजर रही थी, मैं कहाँ फंस गया? आपकी बातों से भी लग रहा है थोड़ा सा फैमिली, बच्चे, मतलब जो हमारे स्टेट का यहाँ पे इश्यूज होते हैं, कभी फील हुआ है कि मैं एक नॉर्मल लाइफ ज्यादा बेहतर थी इस प्रोफाइल वाली एक बड़ी लाइफ से? नहीं सर जी, असल में यहाँ सियासत एक गाली बन गई। हम यकीन करें, हम सोचते हैं, हम अगर मुफाहिमत की बात करते हैं तो वहां पर हमारे वर्कर हमसे नाराज रहते हैं, जब सख्त बात करते हैं इदारे पीछे पड़ जाते हैं, वारंट निकल जाती है, तो बहुत मुश्किल हो गई। यहाँ पर शरीफ लोगों की बस की बात नहीं, फिर सियासत में वही लोग आएंगे जो कमा सकते हैं, वही लोग आएंगे जो करे, और ये रियासत के लिए इंतहाई खतरनाक है अगर आप इस तरह के। थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया जुनैद अकबर साहब जो है वो हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक के बाद वहां हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। आज पीटीआई के लिए एक बड़ा रिलीफ था। एक अरसे से उनके वकील, उनकी फैमिली कोशिश कर रही थी कि उनसे मुलाकात हो जाए। सो फाइनली आज सलमान सफदर साहब की 3 घंटे की मुलाकात जो है वो हुई है इमरान खान से, लेकिन उसकी डिटेल्स अभी तक बाहर नहीं आई हैं। वो डिटेल्स मीडिया पर इतनी ज़्यादा शेयर जो है वो नहीं की गई हैं। हाउएवर ये ज़रूर बताया गया है कि उनकी सेहत जो है वो ठीक ठाक है, वो खैरियत से है, और सुप्रीम कोर्ट में जो है इसकी पूरी डिटेल जो है वो पेश करेंगे सलमान सफदर साहब। सो लेट्स सी क्या डिटेल्स आती है। 3 घंटे की काफ़ी तवील जो है वो मुलाकात रही। आज के लिए नाजरीन इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी।